ये तो मरियम साहिबा का कहना, रखना डाला तो आनी हाथों से निपटेंगे जजेस, सिटिंग जजेस को सुप्रीम कोर्ट के आज कहना कि जमीर बिका हुआ है, ये छोटी बातें नहीं है सर। अगर आज मरियम साहिब जी तो फिर चाहिए ना जिनको उन्होंने मुखातिब किया है वो आगे से उसका वो जाहिर है कोई जवाब दें। जहां तक आनी हाथों की बात है, मेरी दुआ है कि वो उन्हीं आनी हाथों से अवाम को रिलीफ दे सके, महंगाई से, गुर्बत से, मगर ये होता आपको दिख नहीं रहा। मुझे तो फिलहाल सच्ची बात है, मैं इस मामले में आई एम नॉट ऑप्टिमिस्टिक। और डॉक्टर साहब, ये जस्ट द फैक्ट कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा को कहना पड़ा कि हुकूमत अपने 5 साल पूरे करेगी, फकत 5 माह इक्तदार के अंदर, शी इज 5 months into her power and she's saying पूरे करेंगे, यानी कि ये बात तो 2-2.5 साल बाद सुनने को मिलती है, तो समझ भी आती है कि अवाम भी रेस्टलेस हो रही है। 5 months into your tenure and you're saying कि पूरे करेंगे। आपको लग रहा है कि कोई इनसिक्योरिटी है इनको, ये एहसास है कि इट्स अनस्टेबल गवर्नमेंट? देखिए, जो हुकूमतें मेयर बीबी डिलीवर नहीं कर पाती पब्लिक को, आप भी मुझसे बेहतर शायद जानती हो, मैं भी लोगों में घूमता फिरता हूं, मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी यूज करता हूं, मैं ग्रोसरीज अपने खुद करता हूं। हमें लोग सवाल करते हैं, खड़ा करके पूछते हैं कि भाई ये क्या हो रहा है, कहां से हम बिजली के बिल दें। तो स्टेबल हुकूमतें उसी सूरत होती हैं जब वो अवाम की पल्स को समझें, अवाम के साथ उनका कनेक्शन हो, कनेक्ट हो पब्लिक के इश्यूज के साथ। तो फिर तो कोई ऐसी बात कहने की जरूरत पेश नहीं आती। जिसको पता है कि मेरे साथ अवाम है, मैं अवाम को डिलीवर कर रहा हूं, तो वहां तो फिर एक स्टेबल गवर्नमेंट उसी को कहते हैं। लेकिन अगर अवाम को भी आज कोई साख और क्रेडिबिलिटी है डॉक्टर साहब इस गवर्नमेंट की? देखिए, वो तो इलेक्शंस ही जो हैं कंट्रोवर्शियल सूरत इख्तियार कर गए। फॉर्म 45-47 का भी तक झगड़ा, जब तक वो किसी वो कहते हैं ना किसी तरफ नहीं जाता, उसका मंतकी अंजाम नहीं निकलता, उस वक्त तक शुकूक व शुबहात तो हैं लोगों में। यानी आप ये देखिए, सर हाउ डज दिस नॉट बॉदर नवाज शरीफ? मैं इस पे कुछ नहीं कह सकता। उसकी वजह यह है कि मैंने तो पहले भी अर्ज किया कि जिन नवाज शरीफ साहब से मैं वाकिफ हूं या वाकिफ था, वो तो बड़ा अपना असूल परस्त हैं वो, और उन्होंने कभी भी और बड़े बड़े उन्होंने आजादाना फैसले किए, बड़े बड़े क्रिटिकल टाइम्स तो पे। सर फिर एक ही मंतक है ना, भाई के लिए तो नहीं, भाई ने तो 16 माह करके देख ली, ये तो फिर दुख्तर के लिए ही है ना कि चीफ मिनिस्टरशिप एक दफा वो भी देख लें। इक्तदार की सियासत है ये सर। नहीं, मैं तो डे 1 से कह रहा हूं कि पाकिस्तान में हो ही पावर पॉलिटिक्स रही है। अगर अवाम की पॉलिटिक्स हो रही होती तो आज ये अवाम का हाल होता कि बिजली के खंभों से लटके हुए हैं अवाम। तो सर क्या नवाज शरीफ साहब की कोई से नहीं है आज जमात में कि जो उनका तजर्बे से उन्होंने सीखा है, माजी से डसे हुए सीखा है, एक स्टेट्समैनशिप का आप लोगों ने उनको कहा कि यार यही स्टेट्समैन है इस मुल्क का, कद काट रखता है, गलतियों से सीख चुका है। Can he not translate or explain this to his daughter or his brother? कोई बेबसी है मजीद? I don't know क्या है, लेकिन मैं समझता हूं कि जितना प्रोएक्टिव या एक्टिव रोल मियां साहब को अदा करना चाहिए पार्टी में और हुकूमती मामलात में, वो कर नहीं पा रहे या उन्हें करने नहीं दिया जा रहा। आई कांट से। देखिए, कल उनका एक बयान आया, कल या आज, जिस पर उन्होंने बड़ी तशवीश का इजहार किया बिजली के बिलों पर। तो देखिए, गवर्नमेंट तो PMLN की है ना, तो अब PMLN के जो प्रेसिडेंट हैं अगर वो तशवीश का इजहार करते हैं तो इट मीन्स के सब अच्छा नहीं है, ऑल इज नॉट वेल। और यही बात मैंने कही कि भाई मिडिल क्लास का, गरीब का बड़ा बुरा हाल है, आप अपनी इधर तवज्जो कीजिए, उनको रिलीफ दीजिए। लोग रिलीफ के लिए तरस रहे हैं, तड़प रहे हैं। जिन लोगों के लिए, मिडिल क्लास और गरीब के लिए कायदे आज़म ने ये मुल्क बनाया था, उनका तो बुरा हाल है। सर, तो आस्किंग द सुप्रीम कोर्ट जजेस के इस कंट्री को फंक्शन करने दें, ये कहना कि कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट किया जा रहा है एक बंदे को वापस लाने के लिए, क्या इनके हिसाब पे इमरान खान सवार हो चुका है? आपकी ये रीडिंग है? देखिए, मैं अच्छा लगे बुरा, अब तो खैर मैं पहले भी ये कहता रहा हूं, इसीलिए तो अब तो डंके की चोट पे कहना करमानी साहब। मैं तो पहले भी कहता रहा हूं, मैं तो जब PMLN में था, छोड़ी नहीं थी, तब भी मैं कहता था। देखिए, अच्छा लगे बुरा लगे, इमरान खान इस वक्त पॉपुलर तरीन लीडर है। किसी को अच्छा लगे, किसी को बुरा लगे, आप 10 चीजें उसके खिलाफ कर लें, सजाएं दे दें, जो भी कर लें, व्हाट अबाउट हिज वोट बैंक? तो सर क्या यही पूछ रही हूं, क्या ये असाब पे हावी हो चुका है, ये हावी हो चुका है ये फिनोमिना नून लीग के? मैंने मियां साहब को लंदन में जब वो तशरीफ फरमा थे, और मैं एक अर्ज कर दूं,
میں کل بھی نواز شریف صاحب کا احترام کرتا تھا، میں آج بھی کرتا ہوں، مرتے دم تک کرتا رہوں گا ان کا احترام. ٹھیک ہے، میں اس جماعت سے اپنا علیحدہ ہو چکا ہوں. میں نے میاں صاحب کی خدمت میں اور ریکارڈ پر ہوں میں کہ میں نے کئی دفعہ لکھا کہ سر ہمارا مقابلہ عمران خان صاحب سے نہیں ہے. ہمارا مقابلہ مہنگائی، غربت، بے روزگاری، بجلی کے، گیس کے مہنگے بلوں سے ہے. اور یہ میں پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے دوران مگر یہ آپ کی باتوں کے پھر باوجود بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جماعت ایک ہی خدشے سے دوچار ہے، وہ یہ کہ عمران خان باہر نہ آ جائے. یہ کسی کا تو بہت ڈیپ روٹڈ فیئر ہے، ڈر ہے. یہ فیئر فیکٹر ہے. اب ظاہر ہے اس کو کوئی مانے نہ مانے، لیکن جب آپ دیکھیں نا، بجائے آپ پبلک ایشوز پہ بات کرنے کے، میں تو کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو لیڈر ہی بنایا ہے پی ایم ایل این. آپ دیکھیے جب ووٹ آف نو کانفیڈنس تھا اس وقت مہنگائی کے ہاتھوں لوگ اتنے پریشان تھے، عمران خان صاحب کا گراف نیچے آیا ہوا تھا. لیکن آج اگر عمران خان کا گراف اوپر گیا ہے تو اس میں سمجھتا ہوں کہ جو میں یہ کہتا ہوں پولیٹیکل ٹاڈلرز، کہ یہ ایک جو پولرائزیشن کو کم کرنے کی ضرورت تھی، اس میں مزید پولرائزیشن میں اضافہ کیا گیا اور جو عوام کے مسائل تھے وہ نظر انداز ہو گئے. اس کے لیے ہم آواز اٹھاتے ہیں، پارٹی میں بھی اٹھاتے رہے، سینٹ پہ بھی اٹھاتے رہے، باہر بھی اٹھاتے رہیں گے. لیکن ترجیحات کی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کو اپنی جو ترجیحات ہیں ان کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے، ری پرائرٹائز کرنے کی ضرورت ہے. سر، دو اہم سوال پوچھوں گی اینڈ میں. یہ حکومت 2/3 اکثریت کے لیے اتنی ڈیسپریٹ کیوں ہے، یا اتنی ناراض اور دل برداشتہ کیوں ہے، اتنے غم و غصے میں کیوں ہے اس فیصلے کے بعد؟ 2/3 اکثریت لے کر کیا کرنا تھا؟ دیکھیے 2/3 اکثریت تو بڑی دور کی بات ہے. مجھے تو آئندہ آنے والے دنوں میں سمپل میجورٹی بھی نظر نہیں آ رہی. اب بھی آپ دیکھیے کہ 8 فروری کو بھی ہم سمپل میجورٹی نہیں لے سکے. میں معافی چاہتا ہوں، ہم لفظ یوز کر گیا، عادت ہے، آہستہ آہستہ چھوٹ جائے گی. کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ سمپل میجورٹی نہیں لے سکی. ایک وہ ٹائم بھی میں نے دیکھا ہوا ہے کہ جاتی عمرہ کے بعد لائنیں لگی ہوتی تھیں ٹکٹ کے لیے، لوگ اتنا ایک دوسرے کو دھکیل رہے ہوتے جیسے کھڑکی توڑ ہفتہ یا رش ہوتا تھا. اس کے بعد دیکھیے وہ نواز شریف جو 2/3 میجورٹی کے ساتھ حکومت بنایا کرتے تھے، چاروں صوبوں میں ریکارڈ ہے، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر، آج وہ کہاں کھڑے ہیں؟ یہ میرا ایک سوال تھا ان سے جو ہمیشہ رہا اور میں کہتا رہا. سر، آپ کو کبھی لگتا تھا کہ یہ موقع آئے گا جدھر سویلین سپریمیسی کی بات کرنے والوں کے اوپر الٹا اور برانڈنگ ہو رہی ہوگی، یا سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو بین کیا جا رہا ہوگا، سسپینڈ کیا جا رہا ہوگا، انٹرنیٹ فائر والز نون لیگ کے دور میں لگ رہی ہوں گی، پنجاب ڈیفیمیشن بلز آ رہے ہوں گے، یا ایک جماعت کو، پولیٹیکل جماعت کو بین کیا جا رہا ہوگا؟ میں نے وہی کہا نا کہ فیئر فیکٹر جو ہے، یہ ایسی حکومت ہے جو خوف میں مبتلا ہے، اور یہ ایک خوف زدہ حکومت ہے جو میں سمجھتا ہوں. سیاست کا مقابلہ سیاست کے میدان میں کیا جاتا ہے، اور یہ نواز شریف صاحب کا ترہ امتیاز ہوا کرتا تھا. میرا یہی تو رونا ہے، میرا یہی پیٹنا ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کہاں ہیں، وہ نواز شریف صاحب کہاں ہیں جو مجھے بھیجا کرتے تھے کہ یہ جاؤ یہ اس مسئلے کا حل کر کے آؤ، یہ کر کے آؤ، آٹا کیوں مہنگا ہو گیا، چینی کیوں مہنگی ہو گئی، فلاں کیوں ہو گیا، یہ کیوں ہو گیا. بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر آصف کرمانی صاحب سابق پولیٹیکل سیکرٹری رہ چکے ہیں، اس نواز شریف کو ڈھونڈ رہے ہیں جو اقدار کی بات کرتا تھا، عوام کی بات کرتا تھا، اصولوں کی بات کرتا تھا، لیکن آج بات کر نہیں سک رہا، ایکٹیو کردار ادا کر نہیں سک رہا. آگے جماعت کو سمپل میجورٹی بھی ملتے نہیں دیکھ رہے.